बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हमारा जो मौजू है वो सबक सदर आसिफ अली ज़रदारी की लाहौर आमद और मुख्तलिफ लोगों से, शख्सियात से उनकी मुलाकातें हैं। इन मुलाकातों का असर है, कहीं ना कहीं इनके अहमियत भी है, तो इस हवाले से हम इसे ज़ेर बहस लाएंगे। लेकिन उससे पहले जो सब्सक्रिप्शन की आपसे दरख्वास्त वो ज़रूर कर दीजिएगा। हम आगे बढ़ते हैं। आसिफ अली ज़रदारी ने हमेशा लाहौर को नज़रअंदाज किया। वो जब भी लाहौर में आए तो बिलावल हाउस की वसी जो गोशे हैं वहाँ पे गुम हो गए। अगर किसी से मिलना भी होता था तो बिलावल हाउस को जाता था और वहीं पे मुलाकातें हो जाती थी। बिलावल हाउस से बाहर निकल के मिलने की रवायत नहीं उन्होंने डाली। इस दफ़ा सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ नजर आई। आसिफ अली ज़रदारी ने लाहौर को अहमियत क्यों देना शुरू की? क्या उन्हें कोई ऐसा तासुर मिला, उन्हें कोई ऐसी सूरत हाल उम्मीद अफसा दिखाई दी कि अगर अब वो लाहौर में पीपल्स पार्टी को मुतहर्रिक करने की कोशिश करें तो उसे कामयाबी मिलेगी? इसका जायजा ले लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि उन्हें मिला कौन कौन। आसिफ अली ज़रदारी से सबसे पहले मुलाकात की स्पीकर पंजाब असम्बली और काफ लीग के अहम मरकजी रहनुमा चौधरी परवेज़ इलाही ने। चौधरी परवेज़ इलाही पीपल्स पार्टी के दौर में डिप्टी वज़ीर आज़म रहे हैं। इस हवाले से उनके इत्तेहादी भी रहे हैं और अच्छे मरासिम हैं ज़ाती तौर पे उनके। लेकिन हमने देखा है कि इन्हीं इलेक्शन में, सेनेट इलेक्शंस के अंदर एक स्टेज ऐसी आई कि जहाँ पे उन्हें ये तय करना था कि उनकी सियासी पोजीशन क्या है, तो फिर उन्हें जाना पड़ा हुकूमत के साथ, पीटीआई के साथ, चौधरी परवेज़ इलाही को। अगरचे कुछ ऐसे इशारे भी हैं, उन्होंने खुद कहा आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात में कि सेनेट इलेक्शन के दौरान मैंने आसिफ अली ज़रदारी साहब से एक दरख्वास्त की थी जिसे उन्होंने कबूल किया था और इसी का शुक्रिया अदा करने में आया हूँ यहाँ पर। तो ये तो थी चौधरी परवेज़ इलाही की मुलाकात। चौधरी परवेज़ इलाही की मुलाकात को इस हवाले से भी देखा जा सकता है कि मुनसलाही कौमी असम्बली के अंदर नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ उनके दुआ सलाम अच्छी रही, ख़ास तौर पे पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के साथ। फिर चौधरी तारक बशीर चीमा जो काफ लीग के अहम रहनुमा हैं और पार्लिमानी लीडर हैं कौमी असम्बली में, उनको एक एतराज़ रहा और ज़ाहिर है वो नुमाइंदगी कर रहे हैं काफ लीग की, तो वो कहते हैं कि काफ लीग के जो मेंबर्स हैं उनको डेवलपमेंट के जो फंड्स हैं पीटीआई गवर्नमेंट वो नहीं पूरे दे रही। ये दूसरा एक अहम मामला था। तीसरा इसका एक और हवाला था और वो हवाला ये था कि तारक बशीर चीमा जो हैं वो बहावलपुर को सूबा बनाना चाहते हैं। वो ये नहीं चाहते कि जनूबी पंजाब सूबा बने और उसका जो मरकज़ है वो मुल्तान बने। उनका ख्याल है कि बहावलपुर को एक सूबे के तौर पे बनना चाहिए और बहावलपुर शहर जो है उसी को इस सूबे, नए सूबे का सदर मुकाम होना चाहिए, दारुल हुकूमत होना चाहिए। तो ये कुछ इख्तलाफात थे, कुछ उनके दरमियान में तनाज़ात थे जिन पे एक अरसे से हो रही है बात। तो मुबसरीन का ये ख्याल है कि जो मुलाकात हुई चौधरी परवेज़ इलाही की और आसिफ अली ज़रदारी की, उसमें शायद मुस्तकबिल के लिए एक दूसरे के बतौर इत्तेहादी मुंतखब करने के जो इम्कानात हैं उस पर भी बात की गई। अब अगली मुलाकातें किससे हुई? अगली मुलाकातें हुई हैं इम्तियाज़ सफदर बड़ाई से रब्ता हुआ, जनाब उनके नदीम अफजल चंद से रब्ता हुआ। फिर यहाँ पे लाहौर में जो कुछ नाराज़ कुछ अरकान थे सीनियर, उनसे रब्ता किया गया। साबिक गवर्नर मखदूम अहमद महमूद वो ऑलरेडी पीपल्स पार्टी में हैं और रहीम यार खान की सियासत में, जनूबी पंजाब की सियासत में वो पीपल्स पार्टी का एक अहम फेस है और सपोर्ट है वहाँ पे बड़ी। तो उनके यहाँ एक खाना था, वहाँ पे जनूबी पंजाब के कुछ जो अरकान थे वो मौजूद थे और वो ऐसे लोग हैं जो पीपल्स पार्टी से दूर रहे हैं। वो पहले यहाँ तो मुस्लिम लीग नून का हिस्सा थे और चाहते थे कि वो पीटीआई में चले जाएं, लेकिन मुकामी सतह पे उनके मुखालिफ जो शख्सियात थी उन्होंने जब पीटीआई ज्वाइन कर ली तो फिर इनके लिए वापस उधर जाना नामुमकिन हो गया। तो उनके लिए कोई नया जो ठिकाना था वो नज़र नहीं आ रहा था। तो उनको एक उम्मीद दिखाई दी, कुछ इशारे उन्हें मिले। पीपल्स पार्टी की जो पार्लियामेंटेरियंस ने कारकर्दगी दिखाई पार्लियामेंट के अंदर, वो हौसला अफजा दिखाई दी कि वो इस पार्लियामेंट के निज़ाम को, पार्लिमानी निज़ाम को जारी रखना चाहते हैं
اور جمہوریت کی بقا چاہتے ہیں. اس حوالے سے انہوں نے اس سطح پہ جا کے جھگڑے اور تنازعات میں پڑنے سے بھی پرہیز کیا جس سطح پہ مسلم لیگ نون گئی. تو اس سے دکھائی دیا کہ ایک متبادل گورنمنٹ کی امید کی جا سکتی ہے، یا پھر مستقبل میں مین اپوزیشن جو پارٹی ہو سکتی ہے وہ پیپلز پارٹی ہو سکتی ہے. تو یہ ارکان اور مقامی جو شخصیات ہیں جنوبی پنجاب کی، وہ اس وجہ سے پیپلز پارٹی کا حصہ بننا چاہتی تھی. ان لوگوں نے آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات یہاں پہ کی اور اس سے یہ میسج دینے کی کوشش کی پیپلز پارٹی کے جو ترجمان ہیں، جو ان کے لوگ ہیں، کہ پیپلز پارٹی ریوائیو کر رہی ہے اور پنجاب میں ریوائیو کر رہی ہے. میرا خیال ہے کہ یہ کوشش تو ہو سکتی ہے ریوائیو کرنے کی، لیکن یہ ریوائیو کرنا نہیں کہہ سکتے. اس سے اس کی وجہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی پنجاب میں پچھلے 25 سال سے پریزنس نہیں ہے، کم از کم 25 سال کی میں بات کروں، پریزنس نہیں ہے اور کوشش نہیں کی گئی نئے لوگوں کو پیپلز پارٹی میں شامل کرنے کی. اب وہ جو لوگ بھٹو صاحب کے دور میں تھے، جو بے نظیر بھٹو کے دور میں تھے، بہت سے لوگ ان میں اللہ کو پیارے ہو گئے. کچھ ایسے لوگ ہیں جو عمر کی اس سطح پہ چلے گئے کہ وہ ایک متحرک کردار ادا نہیں کر سکتے، تو وہ گھروں میں بیٹھ گئے. اب ان کی جگہ نئے لوگ آنے چاہیے تھے، اور وہ کس طرح سے آتے؟ وہ اس طرح سے آتے کہ اگر آصف علی زرداری پنجاب پہ توجہ دیتے، یہاں کے لوگوں کو ملتے. اگر وہ نہیں تو پھر بلاول بھٹو پچھلے 5-6 سال سے متحرک ہیں. تو بلاول بھٹو جب بھی لاہور آئے، مخصوص لوگوں سے یہ ملاقاتیں ان کی ہوئی اور وہ گئے نہیں، ان کے ساتھ کوئی نوجوان نہیں ہے. تو اس سے وہ ایک تسلسل جو تھا نئے لوگوں کا پارٹی کے اندر شامل ہونے کا، وہ تسلسل ٹوٹ گیا. اب اس تسلسل کو دوبارہ سے کنیکٹ کرنے کے لیے جو محنت درکار ہے، وہ ہمیں امکان نہیں اس کا نظر آ رہا. امکان کیوں نہیں نظر آتا؟ وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی جو نئی قیادت ہے، جس میں بلاول بھٹو شامل ہیں، آصفہ بھٹو زرداری شامل ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ پنجاب میں انہیں کچھ سیکیورٹی کے مسائل ہیں. پہلے بھی شاید اسی وجہ سے وہ یہاں پہ ایکٹیو نہیں ہوئے. تو ان کا یہ خیال ہے کہ پنجاب میں انہیں سیکیورٹی کے کچھ مسائل ہیں. اب وہ مسائل ان کے ساتھ ہیں، وہ رہیں گے. تو ان مسائل کی موجودگی میں وہ اس طرح سے عوامی سطح پہ کھل کے کمپین نہیں کر پاتے، لوگوں سے ملتے نہیں. جب نہیں ملتے اور کمپین کا حصہ نہیں بنتے تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے جو لوگ کہیں امیدوار کے طور پہ کھڑے ہوتے ہیں، انہیں مرکزی لیڈرشپ کی وہاں پہ سپورٹ نہیں مل پاتی. سپورٹ نہیں ملتی تو پھر کیا ہوتا ہے؟ الیکشن کا نتیجہ آتا ہے، پیپلز پارٹی کا کینڈیڈیٹ جو قومی اسمبلی کا کینڈیڈیٹ ہوتا ہے پنجاب میں، وہ 500 ووٹ لے رہا ہوتا ہے، 700 ووٹ لے رہا ہوتا ہے. تو اس صورتحال کو بدلنے کے لیے آصف علی زرداری کے سامنے کچھ چیزیں آنی چاہیے، رکھی جانی چاہیے چیزیں. ایک تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی جو گورننس ہے سندھ کی، وہ اگر مثالی ہوتی یا اسے اب بھی مثالی بنا لیا جائے تو کم از کم لوگ، دوسرے علاقوں کے جو لوگ ہیں ملک کے، وہ سوچتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو موقع دیا جانا چاہیے. ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ ہے کہ پنجاب کے اندر عام لوگوں سے رابطہ کیا جائے، یہاں پہ منشور کی سطح پہ بات کی جائے. اب شخصیات والی تو سیاست رہ نہیں گئی، وہ ختم ہو رہی ہے سیاست آہستہ آہستہ. اور پیپلز پارٹی کے ساتھ خاص طور پہ اب شخصیت پرستی والی بات نہیں رہ گئی. تو پیپلز پارٹی کو منشور کی سطح پہ آنا چاہیے. پیپلز پارٹی کے پاس بہت اچھا منشور ہے. اس منشور کو لوگوں تک اگر ایجوکیٹ کیا جائے، پہنچایا جائے، تو میں بھی اس کے اچھے نتائج آ سکتے ہیں. تو منشور کی سطح پہ آ کے بات کی جائے تو پنجاب میں یہ ایک ہو سکتا ہے. یہاں پہ ووٹر جو ہے پنجاب کا، وہ سندھ کی طرح یا بلوچستان کے لوگوں کی طرح نہیں ہے. یہاں پہ اب سوچ تبدیل ہو رہی ہے، اور اس جو مڈل کلاس یہاں پہ ایمرج ہوئی ہے پنجاب میں، وہ ڈپینڈنٹ نہیں ہے، وہ کسی صنعت کار پہ ڈپینڈنٹ نہیں ہے، وہ کسی گورنمنٹ کی جاب پہ ڈپینڈنٹ نہیں ہے. ان لوگوں نے خود کمایا، اپنی محنت سے کمایا. اس وجہ سے یہ زیادہ آزادی کے ساتھ اپنا سیاسی حق بھی استعمال کر رہے ہیں. تو پیپلز پارٹی کو اس طرف بھی آنا چاہیے. آصف علی زرداری بھلے یہاں پہ کام کریں، اچھی بات ہے، ملے لوگوں سے، لیکن اگر وہ ان حقائق کو نظر انداز کر دیں گے
تو میرا نہیں خیال کہ پیپلز پارٹی یہاں پہ سروائیو کر سکے. یہ جوڑ توڑ کی سیاست تو اس طرح سے ہو سکتی ہے, انتخابی سیاست نہیں ہو سکتی. آپ کا شکریہ, آپ نے ویڈیو دیکھی اور سبسکرائب کرتے رہے ہمیں. ہم آپ تک نئے موضوعات کے ساتھ آتے رہیں گے. بہت شکریہ.